अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे स्पेन नेशनलिटी रखने वालों के लिए एक अच्छी खबर, स्पेन इमिग्रेशन के बारे में ताज़ा तरीन क्या अपडेट्स हैं इस पे बात करेंगे। यूरोपीय यूनियन की तरफ से एक अहम प्रोग्राम शुरू किया जा रहा है, इस पे बात करूंगा। और आखिर में बहुत ज्यादा हाई डिमांड फ्री कोर्सेज का आगाज किया गया है, इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कि मैं तमाम न्यूज की मैक्सिमम तादाद में आपको लिंक्स प्रोवाइड करने की कोशिश करता हूं। तो आज भी आप लोगों के लिए जो स्पेन नेशनलिटी रखने वालों के लिए अच्छी खबर है, इसका लिंक, स्पेन जो यूरोपीय यूनियन की तरफ से नया प्रोग्राम शुरू किया जा रहा है उसका लिंक, और हाई डिमांड फ्री कोर्सेज, इन तीनों के लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में बिल तरतीब इसी तरह मिल जाएंगे। यानी कि पहला, दूसरा, तीसरा, उनको आप खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। जो दोस्त इस चैनल पे नए हैं या पुराने भी आते हैं इस चैनल पे न्यूज देखने, वीडियो देखने, तो लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि तमाम इंफॉर्मेटिव वीडियो आप तक बर वक्त पहुंच सके। इसके साथ साथ दोस्तों अगर ये वीडियोस आपको कोई न कोई इसी तरह भी फायदा देती है तो वीडियो को लाइक भी लाजमी तौर पे किया करें। उसके बाद जैसे आपने डिस्क्रिप्शन पे क्लिक करना है तो जो पहला लिंक आपको मिलेगा जो यूके न्यूज चैनल से रिलेटेड है, उसको आप क्लिक करके वहां पे जाके उस चैनल को सब्सक्राइब भी करें। वहां पे आजकल जो भी यूके और यूरोपीय यूनियन के दरमियान चल रहा है, क्योंकि यूके के प्राइम मिनिस्टर इस वक्त यूरोपीय यूनियन में हैं, ब्रसल जो यूरोपीय यूनियन का हेडक्वार्टर है वहां पे अब मुलाकातें कर रहे हैं, नए एग्रीमेंट हो रहे हैं, यूथ मोबिलिटी प्रोग्राम, बाकी बहुत ज्यादा उम्मीद है कि नए एग्रीमेंट्स होंगे। तो उस पे जो डेली बेसिस पे चीजें आ रही हैं वो मैं उस चैनल पे शेयर करता हूं, तो लाजमी तौर पे उसको भी सब्सक्राइब करें और वहां पे आप इन न्यूज से फायदा उठा सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो बात करते हैं कि स्पेन नेशनलिटी रखने वालों के लिए अच्छी खबर कौन सी है। आपको पता है कि स्पेन में जो बड़ी तादाद है हमारे लोगों की, वो नेशनलिटी लेने के बाद काफी ज्यादा बड़ी तादाद में लोग जो हैं वो दूसरी कंट्रीज की तरफ निकल चुके हैं, यानी कि तरक्की याफ्ता कंट्रीज की तरफ, जिसमें यूरोपीय यूनियन में भी जो कंट्रीज हैं वो स्कैंडिनेवियन कंट्रीज हुई या दूसरी जो शेंजन स्टेट्स हैं वहां पे गए हैं, इंग्लिश कंट्रीज में मूव हुए हैं, जिसमें यूके में सबसे बड़ी तादाद जो है वो मूव हुई है, आयरलैंड में मूव हुई है, उसके बाद कनाडा, अमेरिका की तरफ, ऑस्ट्रेलिया की तरफ भी लोग निकले हैं। तो अब वहां पे जाने के बाद आपको पता है कि उन्होंने पासपोर्ट कौन सा यूज किया है, उन्होंने स्पेनिश पासपोर्ट यूज किया है। इसी वजह से वो नेशनलिटी के बाद गए हैं ताकि उनको फ्री एंट्री मिल सके उन कंट्रीज में जहां पे वो जाना चाहते हैं। तो अब वहां पे जाने के बाद उनको कभी ना कभी कोई ना कोई स्पेन से रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स की जरूरत पड़ती है, जिसकी वजह से उनको एम्बेसीज और कॉन्सुलेट के चक्कर लगाना पड़ते हैं। और बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स ऐसे हैं जो कि एम्बेसी, कॉन्सुलेट के इख्तियार में नहीं होते कि वो आपको प्रोवाइड कर सके। इस वजह से उनको वहां पे दुश्वारी होती है, प्रॉब्लम होती है, और कईयों को स्पेन का चक्कर लगाना पड़ता है, खासतौर पर रजिस्ट्रो सिविल का, और वहां से अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह अपने बच्चों के, अपने वाइफ के, पार्टनर के और अपने रिलेटेड जो उनको डॉक्यूमेंट्स हैं वो निकलवाने पड़ते हैं रजिस्ट्रो सिविल से। सीते का प्रॉब्लम, पदरोन का मसला, बाकी ये सारी चीजें उनको फेस करना पड़ती हैं। इस पे काफी तेजी से काम जारी था। आज से 6 महीने पहले भी मैंने आप लोगों को ये इतला दी थी कि हुकूमत इस पे काम कर रही है, लेकिन आखिरकार ये काम जो है वो कंप्लीट हो चुका है और हुकूमत ने अनाउंस कर दिया है। जो स्पेन के फॉरेन मिनिस्टर है उन्होंने एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, जिसमें चंद एक चीजें काफी अहम जो है उन्होंने उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में बयान की हैं। कुछ सहाफियों के क्वेश्चंस का आंसर भी दिया है। यहाँ पे उनका कहना था कि जो ओवरसीज स्पेनिश है, जो स्पेन की नेशनलिटी लेने के बाद या वो यहाँ पे ऑलरेडी स्पेनिश लोग थे, वो ट्रांसफर शिफ्ट हो चुके हैं दूसरी कंट्रीज में, उनके लिए एक अच्छी खबर है कि तमाम चीजें जो रजिस्ट्रो सिविल की हैं उनको ऑनलाइन कर दिया जाएगा, जो कि अब अनाउंस हो चुका है। चंद दिनों में वो ऑनलाइन हो जाएंगी, जिसमें बहुत सारी चीजें हैं जो आप रजिस्ट्रो सिविल से आप डायरेक्टली ऑनलाइन निकलवा सकेंगे। वैसे तो दोस्तों लिंक नंबर 1 नीचे जो मैंने दिया है वहां पे आप खुद भी इस तमाम चीजों को रीड कर सकेंगे कि उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या क्या बातें की हैं। लेकिन एक अहम बात आपको बताता चलूं कि एक सहाफी के क्वेश्चन पे कि ये तमाम चीजों की आप बता सकते हैं कि क्या क्या ऑनलाइन की जा सकेंगी, तो उन्होंने कहा कि हम आने करीब इसकी लिस्ट भी जारी करेंगे, लेकिन फिलहाल रजिस्ट्रो सिविल से जो मतलब तमाम मामलात हैं वो ओवरसीज स्पेनिश जो हैं वो कंप्लीट कर सकेंगे ऑनलाइन ही, जिसमें जो मेरा ख्याल है वो मैट्रिमोनी हो सकता है, आपका बर्थ सर्टिफिकेट हो सकता है,
آپ سے ریلیٹڈ جو بھی وہاں پہ لیبر و فیملیہ سے ریلیٹڈ، آپ کے بچوں سے ریلیٹڈ، آپ کا تمام جو معاملات ہیں وہ وہاں پہ ہو سکتے ہیں، آپ کی پراپرٹی سے ریلیٹڈ ہو سکتے ہیں، باقی چیزیں جو ہیں وہ تمام جو رجسٹرڈ ہوتی ہیں رجسٹر سول میں وہ تمام آپ آن لائن کروا سکیں۔ یہ یاد رکھیں، ڈیجیٹل سرٹیفکیٹ اس کے لیے مسٹ ہوگا۔ ڈیجیٹل سرٹیفکیٹ کو استعمال کرتے ہوئے ہی آپ جو ہے یہ تمام چیزیں کر سکیں گے، اس وجہ سے ڈیجیٹل سرٹیفکیٹ کا ہونا بہت زیادہ ضروری ہے۔ تو دوستوں اب بات کرتے ہیں کہ اسپین امیگریشن کے بارے میں جو تازہ ترین ہیں وہ کیا اپڈیٹس ہیں۔ کافی دوست اس کے بارے میں پریشان ہیں، کافی دوست اس کے بارے میں کوشچن کرتے ہیں۔ جو اسپین امیگریشن کے بارے میں تازہ ترین اپڈیٹس ہیں وہ یہ ہیں کہ اسپین کی امیگریشن جو پہلے ڈاؤٹ تھا کہ صرف اور صرف قوانین پاس ہوں گے، امیگریشن اوپن نہیں ہوگی، وہ ڈاؤٹ اس وجہ سے ختم ہو چکا ہے کہ کیونکہ انہوں نے ڈیٹس دینا شروع کر دی ہیں سپتمبر سے۔ اب اکتوبر کا انہوں نے ڈیٹ دیا ہے کہ اکتوبر کے اندر اندر ہم اناؤنس کریں گے اور اس کے آخر تک جو ہے ہم کوئی نہ کوئی اپڈیٹ آپ کو دیں گے کہ امیگریشن سے ریلیٹڈ کیا نئی اپڈیٹس ہیں۔ یہاں پہ یہ بھی آپ کو بتاتا چلوں کہ اس نئی اپڈیٹس میں امیگریشن کو بھی شامل کیا گیا، ساتھ ساتھ قوانین بھی ہوں گے۔ اب یہاں پہ کوشچن یہ آتا ہے کہ اگر امیگریشن اوپن ہوتی ہے تو کیا یہ قوانین ختم کر دیے جائیں گے یا ان میں ریفارمز ختم کر دی جائیں گی؟ بالکل نہیں کی جائیں گی، کیونکہ یہ قوانین اور یہ ریفارمز پرماننٹلی رہیں گی۔ امیگریشن اوپن ہو کے بند ہو جائے گی لیکن یہ پروگرامز چلتے رہیں گے۔ جن لوگوں کا ٹائم پورا ہو چکا ہے اور کافی دوست کمنٹ بھی کرتے ہیں کہ ہمیں کر لینی چاہیے اپلائی یا نہیں کر لینی، اگر تو آپ کے پاس تمام انتظامات ہیں اور اچھے انتظامات ہیں، یعنی کہ آپ کے تمام ڈاکومنٹس ریڈی ہیں، آپ کا ورک کانٹریکٹ ریڈی ہے، تو پھر آپ کو اپلائی کر دینا چاہیے۔ کیونکہ دوستو امیگریشن اوپن ہوتی ہے اس میں بلا شبہ اتنی زیادہ چیکنگ نہیں کی جاتی، بریک بینی سے چیک نہیں کیا جاتا، لیکن ان تمام چیزوں کی ضرورت آپ کو وہاں پہ بھی پڑے گی۔ کریکٹر سرٹیفکیٹ بھی وہاں پہ چاہیے، ورک کانٹریکٹ بھی وہاں پہ چاہیے، پدرون کے پروف بھی وہاں پہ چاہیے، باقی جو آپ کے پروف کچھ ہو سکتے ہیں وہ بھی آپ کو دینے پڑیں گے۔ تو یہی سچویشن جو ہے اریگوز کی ہے، تو اس وجہ سے اریگو میں اگر آپ کا تمام چیزیں پوری ہیں تو آپ اریگو اپلائی کریں، اس کی سوائے کہ آپ ویٹ کریں، ہو سکتا ہے کہ اس وقت تک آپ کا پازیٹیو رزلٹ آئے اور آپ کا سب کچھ کلیئر ہو جائے۔ تو اگر اناؤنسمنٹ ہوتی بھی ہے امیگریشن کی تو وہ ایسا نہیں ہوگا کہ آج اناؤنسمنٹ ہوئی ہے کل آپ کے لیے پیپر اوپن ہو جائیں گے۔ حکومت کو 3-4 مہینے چاہیے ہوتے ہیں انتظامات کرنے کے لیے، کیونکہ اگر 5 لاکھ لوگوں کو بھی یہ لیگل کرنے کا سوچتے ہیں تو 5 لاکھ بہت بڑی تعداد ہے جس کے لیے ان کو سٹاف کی ضرورت ہوگی، باقی لوازمات پورے کریں گے تو تبھی امیگریشن اوپن ہوگی۔ اس وجہ سے ان باتوں پہ لازمی طور پہ عمل کریں۔ اب دوستو بات کرتے ہیں یورپی یونین کی طرف سے ایک اہم نیا پروگرام جو ہے وہ لانچ کیا گیا ہے۔ اگر تو آپ کی پیدائش 1 جنوری سے لے کے 31 دسمبر 2006 کے درمیان ہوئی ہے تو آپ اس پروگرام سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ یہ پروگرام بہت اچھا ہے، اصل میں یہ نوجوانوں کے لیے پروگرام لانچ کیا گیا ہے، یورپی یونین کا پروگرام ہے۔ جو لنک نمبر 2 ہے اس کو آپ کلک کریں گے تو وہاں پہ تمام انفارمیشن آپ کو مل جائے گی۔ اس لنک میں آپ دیکھیں گے کہ اس میں نوجوانوں کے لیے ایک بہت اچھی سکیم یورپی یونین کی طرف سے لانچ کی گئی ہے۔ یہ سکیم میں آپ کو فری ٹکٹس دیں گی، ٹرین کی پوری یورپی یونین کے فری ٹکٹس آپ کو ملیں گے اور اس ٹکٹ میں آپ پوری یورپی یونین کا وزٹ کر سکتے ہیں فری آف کاسٹ۔ آپ کو کوئی بھی اس کا جو ہے وہ خرچہ پے نہیں کرنا پڑے گا، وہ یورپی یونین پے کرے گی۔ اصل میں یورپی یونین کا ٹارگٹ ہے کہ نوجوانوں کو یورپی یونین وزٹ کروایا جائے فری آف کاسٹ اور وہ سروے کر سکیں، دیکھ سکیں یورپی یونین کو۔ تو اس طرح سے اس پروگرام میں آپ پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں۔ اس میں یورپی یونین اور اس کے ساتھ ساتھ بر اعظم یورپ میں جتنے بھی ملک ہیں وہ تمام کے تمام پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں۔ مکمل ڈیٹیل کے لیے آپ نیچے لنک کو کلک کر سکتے ہیں۔ تو دوستو آخر میں بات کرتے ہیں، ہائی ڈیمانڈ فری کورسز کا آغاز ہو چکا ہے۔ ایک ویب سائٹ آپ لوگوں کے ساتھ میں شیئر کرنے جا رہا ہوں جس کا لنک آپ کو نیچے لنک نمبر 3 مل جائے گا، آپ خود بھی اس کو کلک کر کے ریڈ کر سکیں گے۔ کافی اہم ویب سائٹ ہے، وہاں پہ آپ کو تمام ڈیٹیل مل جائے گی جو کورسز آپ فری کر سکتے ہیں۔ یہ دوستو کورسز وہ ہیں جو کہ اگر آپ کسی پرائیویٹ کالج میں کسی یونیورسٹی میں کرنے جائیں گے تو آپ کو ہزاروں یورو جو ہے فیس پے کرنا پڑے گی، لیکن اگر آپ فری آف کاسٹ ان کورسز کو کرنا چاہتے ہیں جن کی ہائی ڈیمانڈ سیلری ہے ان کورسز کی، یہ اسپیشلی آئی ٹی سے ریلیٹڈ کورسز ہیں، تو آپ اس ویب سائٹ پہ جا کے فریلی کر سکتے ہیں۔ یہاں پہ آپ کو یہ تمام کورسز فری کروائے جائیں گے۔ اس کی ڈیٹیل آپ نیچے لنک کو کلک کریں اور وہاں پہ
تمام ڈیٹیل کو آپ ریڈ کر سکتے ہیں. کافی اچھی اپرچونٹی ہے. اگر آپ اویل کرنا چاہتے ہیں تو لازمی طور پہ اس سے فائدہ اٹھائیں. تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.